अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अली हमज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज की वीडियो जो है वो दो वजूहात की बिना पे मैं बना रहा हूं और आपने ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखनी है। एक वजह ये है जो मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि कल मैंने ज़हीर की वालदा का बड़ा सख्त इंटरव्यू किया, बड़े सख्त सवाल पे मबनी। उसके बाद मुझे कहाँ कहाँ से प्रेशराइज करवाने की कोशिश की जा रही है और क्या क्या हरबे तैयार किए जा रहे हैं, क्या क्या हरबे अडॉप्ट किए जा रहे हैं कि मुझे मेंटली डिस्टर्ब किया जाए। एक तो वो बताऊंगा मैं इस वीडियो में आपको। सेकंड, मैं जो कल वीडियो लगी ज़हीर की वालदा के इंटरव्यू की, बहुत से लोग जो है अप्रिशिएट भी कर रहे थे और कुछ लोगों के कमेंट्स ये थे कि भाई आपने CDR के मुतल्लिक क्यों नहीं पूछा या आपने फ़लाँ क्वेश्चन क्यों नहीं पूछा। नाज़रीन, यहाँ पे मैं आपको एक बात से आगाह करना चाहूँगा कि जैसा कि आप में से बहुत से व्यूअर्स मुझे जानते होंगे कि मैं आजकल नियो TV चैनल के साथ मुंसलिक हूँ और मैं जो ज़हीर की वालदा है उनका जो इंटरव्यू था वो नियो TV चैनल के लिए ही करने गया था। मैंने जो कंप्लीट इंटरव्यू किया था अपना पहला, वो नियो के जो चैनल्स हैं, ऑफिशियल पेजेस हैं, उस पर लगा हुआ है। आप वो इंटरव्यू जाके ज़रूर देखिएगा। उसमें तमाम सवाल पूछे गए हैं जो आप लोग नीचे कमेंट्स में मुझे कह रहे थे कि आपने CDR का क्यों नहीं पूछा, आपने और चीज़ों का क्यों नहीं पूछा। मैंने तमाम सवाल उनसे उस पहले इंटरव्यू में पूछ लिए थे। जो सेकंड इंटरव्यू था मैंने अपने चैनल के लिए किया था, उसमें तमाम सवाल इसलिए दोबारा से नहीं पूछे गए थे क्योंकि वहाँ पर तकरीबन 30 से 40 यूट्यूबर्स मौजूद थे जिनको बुलाया गया था ज़हीर की वालदा का इंटरव्यू करने के लिए। तो टाइम की कमी की वजह से हर शख्स कैमरे के पीछे से हाथ हिला रहा था कि भाई अब बस कर दें, क्योंकि उस जगह में एक तो बंद कमरा था और इस कदर हबस था। अगर आप मेरा इंटरव्यू भी देखें कि मेरे जो अपने कपड़े हैं वो भी पसीने से बड़े पड़े थे। अब ये तो मैंने आप लोगों को बता दिया। जो मेरे व्यूअर हैं जो नीचे सवाल कर रहे थे और जो अप्रिशिएट कर रहे थे, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग जब अप्रिशिएट करते हैं तो वो एक हिम्मत मिलती है और वो काम करने का जज्बा भी भरता है और लगन के साथ काम करने का मज़ा भी आता है। सेकंड, जैसे कि मैंने आपको वीडियो के आगाज़ में बताया कि ज़हीर की वालदा का सख्त इंटरव्यू करने के बाद मुझे किन जो शख्सियात हमसे मैसेज करवाए जा रहे थे और कहाँ कहाँ से मैसेज आए और किस तरह से मुझे मेंटली डिस्टर्ब करने की कोशिश की गई, वो मैं आपको बताता हूँ। कल तकरीबन 30 से 40 यूट्यूबर्स को ज़हीर की वालदा और उनके वकील साहब के कहने पर बुलवाया गया, जिनमें मैं भी शामिल था। मुझे मैसेज किया गया, मेरे कुछ जानने वाले उन्होंने मुझे मैसेज किया और एक मेरे दोस्त हैं इर्तज़ा भट्ट, उन्होंने भी मुझे मैसेज किया कि अगर अली भाई आप नियो चैनल के लिए कल ज़हीर की वालदा या उसकी भाभी का इंटरव्यू करना चाहें तो आप ज़रूर आइएगा। मुझे बुलवाया गया, मैं गया। अब मैं मेरे जाने से पहले वहाँ पे तकरीबन 10 से 15 यूट्यूबर्स मौजूद थे, शायद मैं कम बता रहा हूँ, इससे ज़्यादा मौजूद थे। और मेरे खड़े खड़े वहाँ पे तकरीबन 20 से 25 यूट्यूबर्स और आए मेरे इंटरव्यू के दरमियान। और जब मैं वेट कर रहा था, उधर बड़े बड़े चैनल्स के भी एंकर्स और कैमरामैन मौजूद थे और कुछ यूट्यूबर्स भी मौजूद थे। अब वहाँ पे मैं देख रहा था कि जो भी शख्स ज़हीर की वालदा का इंटरव्यू कर रहा था वो बहुत ज़्यादा सख्त नहीं कर रहा था और एक ही तरह के सवाल पूछे जा रहे थे कि क्या होगा, क्या होना चाहिए, किस तरह से बच्ची आई। मेरे जो प्रोड्यूसर मेरे साथ मौजूद थे, मैंने उनको पहले ही कहा था कि मैंने तो सख्त नौयत का इंटरव्यू करना है, क्योंकि जो सवालात अवामी है वो ही ना पूछेंगे तो फिर फ़ायदा क्या होगा। इंटरव्यू स्टार्ट होता है तो मैंने वही किया जिसका मैंने कहा था। मैंने बेहतरीन किस्म के जो सवालात पूछे जा सकते थे, मैंने वो सवालात पूछे और आपने देखा कि उनके जवाबात में किस तरह से जवाब को गोलमोल किया गया और बहुत से सवालात के जवाब दिए ही नहीं गए, बात को गोल कर दिया जाता था और दूसरे सवाल पे शिफ्ट हो जाते थे लोग। अब मैंने पहला इंटरव्यू नियो के लिए किया, दूसरा अपने यूट्यूब चैनल के लिए किया। उसके बाद मैंने जो ज़हीर के वकील हैं अली जाफरी साहब, उनका इंटरव्यू किया नियो के लिए और उसके बाद ज़हीर की भाभी का इंटरव्यू किया जो कि शबीर की बीवी हैं। उस दौरान अली जाफरी साहब जो हैं ज़हीर के वकील, उन्होंने मुझे दावत भी दी कि आप कल दोबारा आएँ, हम यहाँ पे बैठ के वो खाना भी करेंगे और प्रॉपर तरीके से मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जो कि आपको नहीं पता। तो मैंने उनसे कहा ज़रूर, जब मुझे टाइम मिलेगा मैं ज़रूर आपके पास आऊँगा। और वहाँ पे मैं अपने तमाम दोस्त अहबाब से मिल के, जिनमें मैं अगर बताऊँ तो मियाँ आसिफ साहब थे, मैं उनसे मिला हूँ। इर्तज़ा भट्ट थे जिन्होंने मुझे बुलवाया था, मैं उनसे मिला हूँ। और वहाँ पे एक फलक मेरे दोस्त थे, उनसे मिला हूँ। मतलब कि जितने भी वहाँ पे लोग थे, मैं तमाम अहबाब से मिल के वहाँ से गया हूँ क्योंकि मैंने जाके वीडियो भी लगवानी थी। मैं सारा दिन ऑफिस में रहा हूँ और जाके घर सो गया हूँ। सुबह जब मैं उठा हूँ तकरीबन 10 से 11 बजे का टाइम था, मुझे एक मैसेज मिला जो कि मियाँ आसिफ साहब ने किया हुआ था। मियाँ आसिफ वही हैं जिन्होंने सबसे पहले दुआ ज़हरा और ज़हीर का इंटरव्यू किया था। ज़ुनैरा माहम, इमरान और मियाँ आसिफ, ये तीन वो शख्सियात थे जिन्होंने सबसे पहले दुआ ज़हरा का इंटरव्यू किया और ये लोग तकरीबन दुआ ज़हरा केस के साथ जुड़े रहे। इमरान मेरा ख्याल है बीच में आके उन्होंने ये केस कवर करना छोड़ दिया था, लेकिन मियाँ आसिफ और जो दूसरी यूट्यूबर खतून है वो इस केस के साथ जुड़ी थी। मुझे मियाँ आसिफ साहब का मैसेज आता है
کہ جی وہ میسیج کا میں اسکرین شاٹ بھی لگاؤں گا. مجھے انہوں نے کہا کہ جی کل یہاں پر ایک موبائل چوری ہوا ہے جس کی مالیت 70,000 روپے کی تھی, اور جن لوگوں کا چوری ہوا ہے انہیں لگتا ہے کہ آپ نے چوری کیا ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ ہم جو ہے نا پولیس میں کمپلین بھی کروائیں گے. تو میں نے انہیں سمجھایا کہ ایسا نہیں ہو سکتا, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کیا ہے, اور ساتھ میرے ایک انٹرویو کا کلپ کا اسکرین شاٹ لیا ہوا اور وہ مجھے بھیجا. میں اسکرین شاٹ لگاؤں گا, آپ تمام حضرات بھی یہ میسیجز پڑھیے گا جو مجھے میاں آصف صاحب نے بھیجے. یہاں پر آپ کو ایک بات سے آگاہ کرتا چلوں کہ میاں آصف صاحب نے ہی مجھے اس انٹرویو کے لیے بلایا بھی تھا. مجھے انہوں نے میسیج کر کے کہا تھا کہ کل ظہیر کی والدہ انٹرویو دینا چاہتی ہیں تو آپ ضرور آئیے گا. جب یہ میسیج مجھے آیا تو مجھے بڑی حیرانگی ہوئی, کیونکہ میں ناظرین تقریباً 4 بجے اس جگہ سے آ گیا تھا, اور اس ٹائم اس جگہ پر تقریباً 30 سے 40 لوگ موجود تھے, اور اس آفس کے بالکل اوپر ایک جوس شاپ تھی. اس جوس شاپ کا جو لڑکا تھا وہ نیچے سے پھل اٹھا کے بھی اوپر لے کے جا رہا تھا. وہاں پہ بہت سے لوگوں نے چائے آرڈر کی ہوئی تھی, چائے والے آ رہے تھے, وہاں پہ بہت سے وکیل موجود تھے, بہت سے یوٹیوبر موجود تھے, بہت سے اینکر موجود تھے, اور بہت سے کیمرہ مین موجود تھے. اور جب میں یہ گیا ہوں, میں نے اپنے دوسرے دوست ارتضیٰ بٹ کو فون کیا اور ان سے پوچھا کہ یار اس طرح کا معاملہ ہوا, میں تو یہاں سے 4 بجے نکل گیا تھا. انہوں نے کہا کہ میں اس جگہ پہ تقریباً 8 ساڑھے 8 بجے تک موجود تھا, تب تک کوئی معاملہ ہی نہیں تھا. پھر میں نے اپنے فلک جو میرے دوست ہیں ان کو فون کیا کہ میں نے کہا یار اس طرح کا معاملہ ہے. انہوں نے کہا کہ میں یہاں پہ 8:30 بجے تک موجود تھا, اس طرح کا کوئی معاملہ ہی نہیں تھا, کہ تب تک کوئی موبائل چوری نہیں ہوا تھا. 8 بجے کے بعد جب یہ لوگ گئے ہیں, مجھے نہیں پتا 10 بجے 11 بجے 12 بجے انہیں کب یاد آیا کہ 4 بجے جو ایک اینکر آیا تھا جس نے بڑے سخت سوالات کیے تھے وہ ہمارا موبائل اٹھا کے لے گیا. بہرحال مجھے اس طرح کے الزامات سے ذرا فرق نہیں پڑتا. میں نے اپنے ادارے سے ڈسکس کیا, میرے ادارے نے مجھے یہ کہا کہ آپ بے فکر ہو جائیں, ان کو کہیں کہ آپ بھرپور طریقے سے ہمارے خلاف کارروائی کریں اور پھر ہم آپ کے خلاف کارروائی کریں گے, کیونکہ موبائل کا جو الزام لگا رہے ہیں 1 منٹ لگتا ہے CDR رپورٹ نکالتے ہوئے, وہ پتہ لگ جائے گا کہ میرے موبائل کی لوکیشن کیا تھی, اور جن کا بھی موبائل چوری ہوا ہے یا نہیں ہوا مجھے نہیں پتا, ان کی CDR رپورٹ کیا ہے, ان کی لوکیشن کیا ہے. تو الحمدللہ مجھے کوئی مسئلہ نہیں تھا, لیکن اس طرح سے کر کے مجھے میسج کروائے گئے اور مجھے مینٹلی ڈسٹرب کرنے کی کوشش کی گئی, لیکن میرے ادارے نے میرا بھرپور ساتھ دیا. انہوں نے کہا بالکل بے فکر ہو جائیں, اگر تو آپ کو کسی پولیس اسٹیشن سے کال آئی ہے یا کسی وکیل کی کال آئی ہے, پہلے تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کو میاں آصف کیوں میسج کال کر رہا ہے, اس وکیل کو کرنا چاہیے تھا جس کے آپ آفس گئے تھے یا جن کا بھی موبائل کا مسئلہ ہوا ہے, یا ابھی تک آپ کو کسی ادارے سے کال ہے. میں نے کہا جی ابھی تک مجھے کوئی کال یا میسج نہیں آیا سوائے میاں آصف صاحب کے. تو انہوں نے کہا آپ بے فکر ہو جائیں, کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے, ہم ان کو خود ہی دیکھ لیں گے, انہیں کہ آپ بھرپور طریقے سے کارروائی کریں. تو مجھے کسی چیز کی کوئی ٹینشن نہیں ہے, لیکن مجھے یہ لگا کہ کل کی تاریخ میں اگر آپ جتنے بھی انٹرویوز ہوئے ہیں ظہیر کی والدہ کے آپ وہ دیکھیں تو آپ دیکھیں گے ایک واضح فرق یہ دیکھیں گے کہ میں اس کی والدہ کے ساتھ لگاتار اپنے دونوں انٹرویوز میں الجھا رہا اور سخت سے سخت سوالات کرنے کی کوشش کر رہا تھا. اور اس انٹرویو کے بعد میں وہاں سے چلا گیا, 5 گھنٹے مزید جو ہیں اس کی والدہ کے انٹرویوز ہوتے رہے. تقریباً 50 سے 60 یوٹیوبرز کے ساتھ انٹرویو ہوئے جو میرے بعد وہاں پہ رہے, اور 8 سے 9 بجے تک کوئی موبائل کا مسئلہ معاملہ نہیں تھا, کسی کا موبائل چوری نہیں ہوا تھا. لیکن اس کے بعد ایک موبائل پتہ نہیں چوری ہوا یا نہیں ہوا, اور انہیں لگا کہ وہ جو 5 بجے 4 بجے ایک اینکر آیا تھا وہ موبائل لے گیا. اللہ کرے کہ یہ لوگ میرے پہ قانونی کارروائی کریں تاکہ پھر میں بھی ان کے خلاف پراپر طریقے سے بھرپور طریقے سے جواب دوں اور ان کے خلاف قانونی کارروائی کرواؤں. اور یہاں پہ میں ایک بات بتانا چلوں گا کہ مجھے نہیں پتا اس میں گینگ تھا یا نہیں تھا, لیکن مجھے اب یہ پتہ لگ رہا ہے کہ جو لوگ بھی ظہیر کی فیملی کو ذرا ٹف ٹائم دیتے ہیں, مشکل سوالات کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو جو ان کے ارد گرد کے لوگ ہیں وہ ان کی کریکٹر اسیسینیشن شروع کر دیتے ہیں. اگر آپ دیکھیں کہ کاظمی صاحب نے جب بھرپور طریقے سے اپنی بیٹی کا کیس لڑنے کی کوشش کی تو کاظمی صاحب کی کس طرح سے کریکٹر اسیسینیشن کروائی گئی. اس کے بعد جو بھی یوٹیوبرز جڑے ہوئے تھے انہیں کہا گیا نہیں جی انہیں فنڈنگ آ رہی ہے, فلاں ٹکٹس آ رہے ہیں, یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. پھر اقرار الحسن جو کہ ایک بہت بڑا نام ہے پاکستان میڈیا کا, ان کے خلاف جس طرح سے کریکٹر اسیسینیشن کی گئی. اور اب کل جب میں نے ان کے خلاف ایک سخت سوالات پہ مبنی ایک انٹرویو کرنے کی کوشش کی تو کس طرح سے یہ مجھے بھی مینٹلی ڈسٹرب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور کریکٹر اسیسینیشن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, جس کا مجھے پتہ ہے کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. اور میں ان لوگوں کو کہنا چاہوں گا کہ آپ لوگ بھرپور طریقے سے میرے خلاف کارروائی کروائیں, میرے خلاف جو آپ ہو سکتا ہے وہ کریں اور مجھے کالز کروائیں, اور پھر میں انشاءاللہ اپنے ادارے کے ساتھ آپ لوگوں کو ایسے طریقے سے ملوں گا کہ آپ لوگ اور آپ کے جتنے ارد گرد کے یہ آپ کے ٹٹو ہیں یہ یاد رکھیں گے. آپ نے اپنی رائے سے کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور آگاہ کرنا ہے. تب تک کے لیے اپنے میزبان علی حمزہ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.